बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं हरीपुर से। अब्दुल सलाम खान, अल्लाह नूर, लाला खान, उमर खान और कुदरत खान की जानिब से दावत वलीमा के मौका पर उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली हल्का PK 46 जहांजेब खान की टीम हारिस खान तनोली और निजी TV चैनल के ब्यूरो चीफ हरीपुर सहाफ़ी नासिर अमीन के एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ एहतमाम किया गया। मज़ीद तफसीलात नासिर अमीन की इस रिपोर्ट में। अब्दुल सलाम खान, अल्लाह नूर, लाला खान, उमर खान और कुदरत खान की जानिब से दावत वलीमा के मौका पर उम्मीदवार बड़े सूबाई असम्बली हल्का PK 46 जहांजेब खान की टीम हारिस खान तनोली और सहाफ़ी नासिर अमीन के एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ एहतमाम किया गया। दावत वलीमा में अजीज़ व कारब के अलावा सियासी समाजी शख्सियात ने भी शिरकत की। इस मौके पर सकाफ़ती खाने मेहमानों को पेश किए गए और मेहमानों ने मज़े मज़े के खाने जिनमें अफ़गानी काबली पुलाव, चिकन ब्रोस्ट, मटन कढ़ाई के साथ कोल्ड ड्रिंक्स पर भी खूब हाथ साफ किए और दूल्हे ने खूब दाद वसूल की। इस मौके पर मेहमानों ने दूल्हे को सलामी दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। शामिल करते हैं हैदराबाद से। PTI उम्मीदवारों की जबरी गुमशुदगी के खिलाफ वकला का धरना। पुलिस ने इंतखाबी उम्मीदवारान के घरों पर छापे मारे। पुलिस ने PS 63 के उम्मीदवार रेहान राजपूत को गायब कर दिया है। मुजाहिरीन सूबाई असम्बली के उम्मीदवार शुएब शौकत को भी गिरफ्तार किया गया। PS के उम्मीदवार नईमुद्दीन कुरैशी को भी लापता कर दिया गया है। पुलिस ने शुएब शौकत के घर में खवातीन से बदतमीजी की। मुजाहिरीन का इल्जाम कल रात 4 बजे से उम्मीदवारान को लापता किया हुआ है। फैसल मुगल डिवीजनल सदर तहरीक इंसाफ, अगर पुलिस ने उम्मीदवारान को उड़ाना है तो मैं यहाँ मौजूद हूँ, आ जाएं। फैसल मुगल पुलिस ने रेहान राजपूत के भाई को भी लापता कर रखा है। बहुत दुख हुआ जब हमने सुबह सोशल मीडिया पे देखा कि PTI के कैंडिडेट्स को उठा लिया गया है। ये कौन लोग हैं जो उठा ले जाते हैं, गायब कर देते हैं? आप लोग इतने खौफजदा क्यों हैं? मतलब ये एक निशान चला गया उन लोगों का, अब आप लड़ने दें उनको। क्या होगा आपके हिसाब से? वो 1500 वोट उठाएंगे, अब खौफजदा क्यों है? एटलीस्ट उनको लड़ने तो दें इलेक्शन। हम हर उस बंदे की आवाज़ बनेंगे जिसको इलेक्शन से रोका जा रहा है, चाहे वो कोई सरदार रोके, चाहे कोई भोतार रोके, चाहे कोई बड़े लोग रोकें या चाहे दूसरे रोकें। तो इस पे हमारा प्रोटेस्ट इस चीज़ पे कि आप आईने पाकिस्तान राइट देता है हर शहरी को कि वो अपना इलेक्शन लड़े, अपना फ्री एंड फेयर इलेक्शन में हिस्सा ले और वोट दे। वोट का हक, वोट देने का हक, इलेक्शन लड़ने का हक कोई भी अगर छीनेगा तो उसके ख़िलाफ़ हम आवाज़ उठाएंगे, क्योंकि हमने आइंदे पाकिस्तान पे हलफ लिया हुआ है। और हम रिक्वेस्ट करते हैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान से कि इस चीज़ पे एक्शन लें, इनको डिटेनीज़ को जल्द से जल्द रिकवर करवाया जाए ताकि वो अपना इलेक्शन वर्क पूरा कर सकें। वरना फिर इलेक्शन कमीशन की अपनी जो मतलब इनका बाय लॉज हैं या जो इलेक्शन करवा रहे हैं ये फजूल है, बंद कर दें। फिर एक पार्टी को जितवा दें, आप ऐलान कर दें जी फलां वज़ीर आज़म है। अरे क्यों लोगों को मंजन बेच रहे हैं आप? ये रिक्वेस्ट है कि इनको जल्द से जल्द रिकवर करवाया जाए। रायविन में ब्राइट फ्यूचर रियल एस्टेट के ऑफिस का शानदार इफ्तिताह कर दिया गया। इफ्तिताही तकरीब में हाजी असद अतारी, CEO किंग्स रियल एस्टेट और साजिद लियाकत मुन्ना प्रिंस, चेयरमैन अवामी खिदमत यूथ ग्रुप ने खसूसी शिरकत की। इस मौका पर इलाका भर से सियासी, समाजी, मजहबी और ताजिर बरादरी समेत प्रॉपर्टी के बिजनेस से वाबस्ता अहम शख्सियात की बड़ी तादाद शरीक हुई। ब्राइट फ्यूचर रियल एस्टेट की इफ्तिताही तकरीब रायविन के निजी हॉल में मुनक़िद हुई, जिसमें अलकबीर टाउन में रायविन लाहौर रोड पर वाक़िया सिटी सेंटर मॉल के प्रोजेक्ट के हवाले से ब्रीफिंग दी। शुरा ने सिटी सेंटर मॉल के प्रोजेक्ट को खूब सराहा और इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करने का इजहार किया। CEO ब्राइट फ्यूचर रियल एस्टेट अजीम अतारी, वकार मदनी और शेख इमरान ने तकरीब में शिरकत करने वाले मौसस मेहमानों का शुक्रिया अदा किया और तकरीब के आखिर में शुरा के लिए पुरतकल्लुफ़ ज़हराने का एहतमाम किया गया। के नाम से बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू पे रायविन में कब कहाँ भी मेरे रायविन के नौजवानों के लिए कहाँ भी सहूलियात मौजूद हो, और जब मैं देखता हूँ कि मेरे रायविन में कोई भी बाहर से आके बिज़नेस मेरे रायविन को देता है तो उनसे अवामी खिदमत यूथ ग्रुप हमेशा प्यार करती रही है और करती रहेगी भी। और इंशाल्लाह ये अभी इनका हमने पम्फलेट वगैरह पढ़ा है, जैसे कि CEO साहब बोल रहे थे, कोशिश करेंगे इनके GM साहब से, CEO साहब से, अवामी खिदमत यूथ ग्रुप के प्लेटफार्म से एक मीटिंग रखी जाए और अपने नौजवानों को
اگر کوئی مناسب جگہ پہ ہو تو ہم ان کو سپورٹ کریں. اور میرا اس میسیج میں بھی یہی کہنا ہوگا عوامی خدمت یوتھ گروپ کی ٹیم کو کہ کوشش کریں آپ کے شہر میں کوئی بھی باہر سے بزنس لے کے آتا ہے, وہ چاہے آپ کے اپوزٹ ہے یا آپ کا دوست ہے, ان کو سپورٹ کریں جہاں تک آپ کر سکتے ہیں, کیونکہ سپورٹ کرنے سے کوئی بھی چیز باہر سے آئیں گی, کوئی بھی ایک چیز ادھر بنے گی تو ہمیشہ ذہن میں رکھیں, ایک اگر کوئی دکان بنا رہا ہے تو وہاں کا جو ملازم بھی ہوگا, صفائی کرنے والا بھی ہوگا, تو وہ بھی رائے ونڈ سے رکھا جائے گا. وہاں کا کوئی جی ایم وغیرہ بھی رکھیں گے تو وہ بھی رائے ونڈ, مقصد کہ یہ جو کتنا بھی بزنس ہے یہ آپ کے رائے ونڈ کو دیا جائے گا. جی انشاءاللہ ایسے ہی امید کرتا ہوں کہ باہر کے لوگوں سے ریکویسٹ بھی کرتا ہوں, جو باہر کے تاجر ہیں, رائے ونڈ ایک تاجروں کا شہر ہے, آپ بھی کوشش کریں رائے ونڈ میں انویسٹ کریں, اور رائے ونڈ کے لوگوں کو جو دور یہ جو سوسائٹیاں وغیرہ ان کو آگاہ کریں. رائے ونڈ کے لوگ بہت تاجر ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, بس ان کو تھوڑا بہت سمجھانے کی ضرورت ہے اور آپ کے ساتھ بہت کوآپریٹ کریں گے. جی شکریہ. آج الحمدللہ یہاں رائے ونڈ میں ایک شہر میں خوشی کا موقع ہے کہ ہمارے بہت پیارے دوستوں نے یہاں پر اپنے ایک بزنس کا آغاز کیا. برائٹ فیوچر ریئل اسٹیٹ کے نام سے جو ہے وہ آغاز ہو چکا ہے ماشاءاللہ. تو بڑے پیارے دوست ہیں, عظیم بھائی ہیں, اس میں وقار بھائی ہیں اور عمران بھائی ہیں, اللہ پاک ان کو برکت دے. اور بالخصوص جس پروجیکٹ پر آج بات ہوئی ہے وہ سٹی سینٹر مال, یہ لاہور روڈ کے اوپر پاجیاں سٹاپ کے پاس بالکل مین کے ساتھ ایک زبردست میگا پروجیکٹ بننے جا رہا ہے, اور جس کی کنسٹرکشن شروع ہو چکی ہے. یہ ایک بہت بڑی بات ہے, ورنہ بعض پروجیکٹس بکتے ہیں لیکن ان کی کنسٹرکشن شروع ہونے میں 2 سال 3 سال بعد اوقات تو وہ مطلب فراڈ بھی ہو جاتے ہیں. لیکن الحمدللہ رائے ونڈ والوں کے لیے خوشخبری ہے کہ آپ سمجھ لیں کہ آپ کی کنسٹرکشن پہلے شروع ہوئی ہے اور آپ کی بکنگ ہم بعد میں کر رہے ہیں. کنسٹرکشن شروع ہو چکی ہے, آپ آ کے دیکھ بھی سکتے ہیں, اور جو ہے نا بڑے ہی آسان پیکیج بنائے ہیں. یہ اس سے پہلے بلکہ میں دعویٰ کرتا ہوں میں نے آج تک لاہور میں اتنا آسان پیکیج والا کوئی بھی پروجیکٹ نہیں دیکھا. آپ بحریہ ٹاؤن چلے جائیں, لیک سٹی چلے جائیں, ڈیفینس چلے جائیں, جو اسی طرح جہاں جہاں بھی پروجیکٹس بن رہے ہیں, تو سب سے سستا پروجیکٹ آپ کہہ سکتے ہیں اس کو, سب سے آسان جو ہے نا وہ آپ پیمنٹ پلان والا پروجیکٹ اسے کہہ سکتے ہیں. تو اس کا آپ کو فائدہ اٹھانا چاہیے. یہ ایک بہترین موقع ہے کہ اسی طرح تھوڑا تھوڑا کر کے آپ اپنی جو ہے نا پراپرٹی بنا سکتے ہیں, جو کہ کل کو آپ کو انشاءاللہ اس کے ریٹس بھی بڑھیں گے, آپ کو اس کا کرایہ بھی ملے گا. اچھا چلے پلاٹ خرید لیا, 3 مرلہ پلاٹ اگر کوئی خرید لے تو اب آپ بتائیں کہ آج کے دور کے اندر 50 سے 60 لاکھ روپیہ گھر بنانے کے لیے چاہیے. اب ایک تنخواہ دار آدمی ہے, وہ بیچارہ پلاٹ اگر قسطوں سے بنا بھی لیا لیکن اس کے لیے گھر بنانا کتنا مشکل ہے. تو اس لیے یہ ایک بیسٹ آپشن ہے کہ آپ اس میں دکان خرید لیں, اس میں آپ اپارٹمنٹ خرید لیں, آفس لے لیں. تو یہ جو ہی بنے گا انشاءاللہ یہ آپ کے رینٹ پہ چلا جائے گا, آپ کا کرائے پہ جا سکتا ہے, آپ اس میں بزنس کر سکتے ہیں, آپ اپنی رہائش اس میں کر سکتے ہیں. تو یہ دیکھا جائے تو ایک بڑی اچھی فیسلٹی ہے, اس کو ضرور اویل کرنا چاہیے. تو اللہ نے چاہا تو اس میں مطلب برکت ہوگی. آج ویسے مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کا عرس مبارک بھی ہے. اللہ ان کے صدقے میں جو ہے نا اس پروجیکٹ میں جتنے بھی شامل ہیں, جو لے رہے ہیں, جنہوں نے لے چکے ہیں, جو بنا رہے ہیں, جہاں پر بنا رہے ہیں, جو بھی اس میں تعاون کر رہے ہیں, اللہ پاک ان سب کو مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے صدقے میں جو ہے نا آسانیاں عطا فرمائے, عافیت عطا فرمائے, اور سبھی کو اس میں برکت عطا فرمائے. سب کے لیے یہ پروفیٹیبل جو ہے نا بنے, اور ان کی نسلوں کے لیے جو ہے نا منافع بخش بنے. میری دعا ہے اللہ پاک سے. ملک بھر کی طرح رائے ونڈ میں بھی 13 رجب یوم ولادت فاتح خیبر شیر خدا حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کا جشن منایا گیا, جس میں قوالی اور محفل حمد و نعت کا بھی اہتمام کیا گیا, اور اس پروقار پروگرام کی صدارت بابا جی اشرف بٹ نے کی. جشن مولا علی علیہ السلام کے سلسلہ میں زیر صدارت بابا جی اشرف بٹ اور بٹ برادری کی طرف سے جشن کا پروگرام منعقد ہوا, جس میں چودھری شہزاد نذیر سندھو, چودھری راحیل ریاست, فیضی جٹ اور ہر مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی شخصیت نے شرکت کی. اور اس موقع پر امیدوار برائے MPA چودھری شہزاد نذیر سندھو کی دستار بندی کی گئی, اور اس موقع پر ملک افضل کھوکھر اور چودھری شہزاد نذیر سندھو کو ووٹ اور سپورٹ کا عہد کیا گیا. حاضرین مجلس نے مسلم لیگ نون کے امیدواروں کی کامیابی کے لیے دعا بھی کی. اس موقع پر امیدوار برائے MPA چودھری شہزاد نذیر سندھو نے کہا کہ مومنین کی 5 سالہ حکومت نے عدل و انصاف کی حکومت قائم ہوئی, جس کی مثال کہیں اور نہیں ملتی. اللہ پاک ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے. جشن ولادت مولائے کائنات مولا علی علیہ السلام کی خوشی میں محفل کروانے پر بابا جی اشرف بٹ اور ان کی پوری فیملی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. پھر میں آئے ہوئے زائرین کے لیے کھانے کا انتظام کیا گیا. پشاور کے علاقہ کمبو سے تیمور زیب PK82 سے آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑ رہے ہیں, جس کا انتخابی نشان جہاز ہے. اس خدمت کے لیے ان کا کہنا ہے کہ عوام کی خدمت کے لیے میں نے الیکشن میں حصہ لیا ہے. میں اپنے کوئی مفاد کے لیے نہیں لڑ رہا ہوں, کیونکہ اللہ کے کرم سے میرے پاس کوئی چیز کی کمی نہیں ہے, لیکن میں اپنی عوام کا
حق جو ہے ان کو دلانا چاہوں گا، کیونکہ کسی سیاستدان نے عوام کے لیے نہیں سوچا، صرف باتیں کرتے ہیں، اور انشاءاللہ میں عوام کو ان کا حق دلاتا رہوں گا۔ میرے اجرے کا دروازے اپنی عوام کے لیے ہمیشہ کھلے رہیں گے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اپنے بیورو چیف ثاقب خان سے۔ جی ثاقب خان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں باڑی پوری کے علاقے میں موجود ہوں۔ میرے ساتھ یہاں پر تیمور صاحب بھی موجود ہیں، جو کہ ایک سیاسی لیول میں تو ان کا پہلے وقت نہیں گزرے، لیکن اس کا جو سوچ ہے اپنے عوام کے لیے، اپنے اداروں کے لیے، ان کا یہ بھی کہنا ہے ساتھ میں کہ میرے پاس سب کچھ ہے، اللہ نے سب کچھ دیے، گاڑی دیے، بنگلے دیے، ہر چیز میرے پاس موجود ہے، لیکن میرا جو سوچ ہے اپنے عوام کے لیے کہ میں اپنے عوام کا حفاظت کر سکوں، ان کی جو پریشانی ہے ان کے ساتھ دوں، اور اپنے جو حلقہ ہے اس کا حفاظت کر سکوں۔ ان سے بھی بات کرتے ہیں، ان سے اپنے تعارف کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میرا نام تیمور زیب ہے اور میں ایک کاروباری گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں، اور میں اپنے حلقہ پی کے 82 میں آنے کا مقصد میرا یہ تھا کہ یہاں پہ کافی امپورٹنٹ لوگ آئے گئے، انہوں نے یہاں پہ اس جگہ پہ سیاست کی، یہاں سے ووٹ لیے اور اوپر ایوانوں میں پہنچے، لیکن انہوں نے اس کو عوام کی خدمت کے لیے نہیں آئے، وہ اپنے مفاد کے لیے آئے۔ انہوں نے اپنے لیے جائیدادیں، گاڑیاں، بنگلے اور اپنے تعلقات بنانے کے لیے آئے، وہ انہوں نے حاصل کیے اور چلے گئے۔ اس کے بعد میرا آنے کا مقصد یہ تھا، الحمدللہ مجھے نہ جو ہے کاروبار کی ضرورت ہے، نہ پیسوں کی ضرورت ہے، نہ گاڑی کی ضرورت ہے، یہ مجھے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے۔ میرے والد کے، میرے دادا کے، پردادا کے وقت سے الحمدللہ سب کچھ ہمارے پاس ہے۔ اپنا آرام خراب کرنا، اپنا وقت خراب کرنا اس لیے میں نے کیا ہے کہ بھائی میں اپنے اس عوام کو دیکھ رہا ہوں کہ ان کی جو اپنی ضروریات ہیں، جو ان کا حق ہے، جس کا کسی کا ان پہ کوئی احسان نہیں ہے، لیکن وہ ان کو نہیں مل رہا۔ سب سے پہلے تو ہمیں اپنے علاقے میں امن چاہیے، اس کے بعد ہمیں صحت چاہیے، انصاف چاہیے، یہ ایجوکیشن چاہیے۔ اس وقت پہ ہمارے صوبے میں، صرف ہمارے صوبے میں 2.80 کروڑ بچہ ایسا ہے جس نے آج تک اسکول کا اور مدرسے کا شکل تک نہیں دیکھی۔ مطلب یہ کتنا ظلم ہے۔ یہ تو ہماری سب کی ضرورت ہے، یہ تو اس کا کسی کا احسان نہیں ہے، اور یہ ہمیں اچھا بجلی، گیس یہ ہمیں اویلیبل نہیں ہے، پیسوں پہ مانگ رہے ہیں اور نہیں ہے اویلیبل، اور یہ پبلک سرونٹس ہیں، اور یہ پبلک سرونٹس جو ہے ان کو بجلی، جو واپڈا میں ہیں ان کو بجلی فری ہے ان کو، اور ہمیں ادھر پیسے دے رہے ہیں اور نہیں مل رہی۔ آپ دیکھ لیں، اچھا ادھر انفراسٹرکچر کو آپ دیکھ لیں، ادھر بڑے مشکل سے راستے بنوائے ہیں، ابھی انہوں نے دوبارہ گیس کی لائنز ڈال کر وہ سارے راستے اکھاڑ کے رکھ دیے ہیں، اب اس میں گیس ہے نہیں، تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، شہر ناپرسان ہے، اور اسی لیے آج نکلنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ بس نکلیں، ابھی اپنے علاقے کا اپنا حق لیں گے۔ جو یہاں پہ اس حلقے پہ ایم پی اے اور منسٹریاں گزار چکا ہے، انشاءاللہ اللہ نے دیا، اور یہ ہم ایوان میں آئے تو ان لوگوں سے اس عوام کا اپنا حق جو ہے یہ واپس ان سے نکالیں گے اور اسی عوام پر لگائیں گے۔ اچھا سر، یہ بتائیے جس طرح ہر علاقے میں اگر آپ لوگ دیکھیں تو 3 یا 4 لوگ تو کڑے ہو چکے، اور اس سے پہلے بھی بہت یہاں پر ایم این اے بھی رہ چکے، منسٹر بھی رہ چکے، ایم پی اے بھی رہ چکے، لیکن کسی نے بھی اپنے عوام کو توجہ نہیں دی، کوئی کام علاقے میں نہیں کیے۔ اور جس طرح آپ نے کہہ دیا کہ انشاءاللہ مجھے تو پہلے سے کوئی چیز کا ضرورت ہے بھی نہیں، کیونکہ اللہ نے سب کچھ دیا ہے، لیکن میرا جو سوچ ہے وہ اپنے عوام کے لیے کہ اس کا جو پریشانی ہے، مشکلات ہے، اس کے ساتھ میں شانہ بشانہ کھڑا رہوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ لوگ دیکھیے تو ہر علاقے میں بجلی کا، گیس کا مسئلہ ہے۔ آپ لوگوں کو یہ بھی کہنا ہے کہ انشاءاللہ میں جب حیوان پر بھی پہنچوں گا تو اپنے عوام کے لیے حق کا آواز اٹھاؤں گا اور ان سے عوام کا حق لوں گا۔ تو سر اپنے عوام کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ میں اپنے عوام کو یہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اس کو دیکھ لیں، بار بار دھوکہ مت ہو۔ کہتے ہیں مومن جو ہے ایک سوراخ سے 2 دفعہ ڈسا جائے، یہ ہو نہیں سکتا۔ مومن ایک دفعہ ڈسا جائے گا، دوسری دفعہ ڈسا جائے گا، وہ مومن نہیں ہے۔ مومن بار بار غلط نہیں ہوتا۔ آپ لوگ یہ دیکھ لیں، انہی لوگوں کو دیکھ لیں، یہ دوبارہ ابھی آپ کے پاس آئے ہیں ووٹ مانگنے کے لیے۔ اس سے پہلے ان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، جو آپ کے جو ایم پی ایز اور منسٹریاں انہوں نے گزاری ہیں، انہوں نے 5 مرلے کے گھروں میں رہتے تھے، اور ابھی ان کی آپ گاڑیاں اور ان کے بنگلے اور ان کی فلور ملیں اور ان کے کاروبار اور یہ سب چیزیں آپ دیکھ لیں، تو یہ سب عوام کا پیسہ یہ لوگ لے گئے ہیں۔ یہ آپ لوگوں کے اوپر، آپ لوگوں کو بار بار، میرا نہیں خیال، ابھی عوام بہت ہو گئی ہے ہوشیار، یہ دیکھتے ہیں، ہر چیز کو دیکھتے ہیں، اپنا ووٹ کا حق ادا کریں
اور اپنے ووٹ کی طاقت سے ان لوگوں سے اپنا بدلہ لیں آپ، اور انشاءاللہ ہم کریں گے، سب مل کر ان سے اپنا حساب لیں گے واپس دوبارہ۔ جس طرح آپ لوگوں نے سن لیا، ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ بہت سے سیاسی لوگ یہاں پر آئے، ان لوگوں نے وقت گزارے، لیکن عوام کو کوئی سہولت نہیں ملے، کوئی فائدہ نہیں ملے، ابھی بھی عوام جو تو ذلیل ہے۔ اس کا یہ بھی کہنا ہے کہ میرے پاس کوئی چیز کا کمی نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ میں اپنے عوام کے لیے، میں اگر پاس ہو گیا نہیں لیکن عوام کے ساتھ ہوں، میں اپنے اس علاقے کے عوام کے ساتھ ہوں، اور جو بھی مظلوم لوگ ہیں ان کے لیے میں نے پہلے بھی آواز اٹھائی، انشاءاللہ دوبارہ بھی اٹھاؤں گا، لیکن ہر شہری سے یہ توقع رکھتا ہوں بھائی ووٹ کس کو دینا ہے کس کو نہیں دینا ہے، کیونکہ اگر آپ ہر کسی کو ووٹ دیں گے اور پھر وہ لوگ آپ کا کام نہیں آتے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں، آپ لوگوں کو ووٹ جو ہے تو یہ ضائع ہو رہے۔ تو اس کا یہ کہنا ہے کہ اگر آپ اس بندوں کو لے کے آئیں گے جو آپ کی بہتری کے لیے سوچے، تو اس معاشرے میں بھی لوگ اچھے رہیں گے، اور جتنے بھی مسکین لوگ ہیں، جتنے بھی بے وس لوگ ہیں، تو انشاءاللہ اس کا جو ضرورت ہے تو انشاءاللہ وہ پورا ہو جائیں گے۔ جی وقاص انصاری کی رپورٹ کے مطابق گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج چھتروا میں موسسین علاقہ کے وفود کی پرنسپل کالج اور جملہ سٹاف اور زیر تعلیم طلباء سے ملاقات۔ موسسین علاقہ کے وفد میں ڈسٹرکٹ کونسلر چروا چودھری، نمبردار خالد، چیئرمین یونین کونسل سیاق سعید عالم، حاجی محمد اکرم چودھری، حاجی محمد مشتاق چودھری، کونسلر یونین ماجد حسین چودھری، آفتاب حسین اور دیگر موسسین علاقہ شریک تھے۔ وفد سے گفتگو کرتے ہوئے ادارے کے پرنسپل نے بتایا کہ یہاں محدود وسائل کے باوجود ہم طلباء کو بہترین تعلیم دینے میں مصروف ہیں، ہمیں یہاں سٹاف کی کمی کا سامنا ہے اور بلڈنگ کی حالت بھی ابتر ہے۔ گورنمنٹ ڈگری کالج چھتروا کے لیے ڈسٹرکٹ کونسلر نے بلڈنگ ورک کا 50% کام کرنے کا اعلان کیا۔ اس موقع پر سماجی شخصیت چودھری اکرم نے 10 لاکھ کی خطیر رقم اور 15 کمپیوٹر کالج میں کمپیوٹر لیب کے لیے دینے کا اعلان کیا۔ چیئرمین یونین سعید عالم کا کہنا تھا کہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم یہاں سٹاف کی کمی کو پورا کریں، اس کے لیے وزیر حکومت اظہر صادق چودھری اور وزیر اعظم آزاد کشمیر سے بات کروں گا۔ یہ ہمارا کالج ہے اور یہاں ہماری بچیاں زیر تعلیم ہیں اور ہم سب مل کر اس مسئلے کو حل کریں گے۔ مورکھنڈا سے مہر مرتضی پڈیار کی رپورٹ کے مطابق تھانہ فیکٹری ایریا کی چوکی کوٹ نور شاہ کی حدود میں ڈکیتیوں کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ ڈاکو بیلگام نے انچارج چوکی باقر شاہ تعینات ہوتے انچارج چوکی باقر شاہ گشت کرنے کی بجائے سردی کی وجہ سے اپنے آفس روم تک محدود۔ اٹاری برج روڈ پر دن دہاڑے 2 ڈاکو شہریوں کو لوٹتے رہے۔ 2 ڈاکو 70 موٹر سائیکل گن پوائنٹ پر مبشر نامی شخص سے نقدی اور قیمتی موبائل چھین کر فرار۔ مبشر نامی شخص کا کہنا ہے کہ میرے ساتھ دوسری بار ڈکیتی ہوئی لیکن پولیس ڈاکو پکڑنے میں بالکل ناکام ہے۔ شہری کا آئی جی پنجاب RPO شیخو پورہ DPO شیخو پورہ سے نوٹس کی اپیل۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے۔ ہمارے بیورو چیف کراچی عرفان مری کے مطابق پارکو لائن سے چوری کرنے والوں میں چھاپا۔ ڈسٹرکٹ ملیر کے علاقے تھانے بن قاسم کی حدود سے کسٹم کی ٹیم کا بہترین کارروائی۔ پارکو لائن سے چوری کرنے والے ٹولے مزدوروں گرفتار کر دیے گئے۔ ڈسٹرکٹ ملیر سندھ پولیس اور متعلقہ ادارے نااہل ہو چکے ہیں۔ یہ چوری کبھی ختم ہوئی ہی نہیں، آخر کیوں؟ سالوں سے کبھی کسی جگہ سے چوری جاری، کبھی کسی جگہ سرنگ لگا کر کروڑوں کا ڈیلی ڈیزل پارکو لائن سے چوری جاری ہے، مگر افسوس کام رکتا نہیں۔ کبھی کسی جگہ تو کبھی کسی جگہ پارکو لائن سے چوری جاری رہتی ہے۔ جو ان کے سرگناہ ہیں ان کا بھی پولیس اور متعلقہ اداروں کو معلوم ہے، افسوس ان نام نہاد پر کارروائی نہیں ہوتی جو یہ کام سالوں سے کروا رہے ہیں۔ جلد سے جلد ان پر کارروائی کی جائے۔ الیکشن آتا ہی مختلف پارٹیاں سرگرم۔ سندھ یونائٹڈ پارٹی کی جانب سے لیڈیز ونگ ریلی کوٹھی سائڈ ببر سٹاپ سے لے کر بہار کالونی تک پیدل مارچ کی شکل میں پہنچی۔ لیڈیز ونگ ریلی کو لیڈ کرنے میں شامل سلمہ شاہ، سائمہ جمال، سمینہ آفریدی، نذیرہ خاصخیلی، نگہت شاہ اور ناہید خاتون رہیں۔ مختلف دکانوں اور گھروں میں پمفلیٹس بانٹے گئے، کچھ لیڈیز نے خطاب بھی کیا۔ مزید ہم جانتے ہیں ہمارے اون نیوز کے رپورٹر یامین بلوچ کی اس رپورٹ میں۔ جیے سندھ جیے جیے سید جیے آسرو ہوتا رکھے ووٹ جو سندھ یار رکھے لگے تارے تے جے ٹھپو ملے دھرتی کے آج کو لگے تارے تے جے ٹھپو ملے دھرتی کے آج کو سندھ جی امید ضلع جانچورہ کے تحصیل مین بہار کالونی مارکیٹ میں جہاں SUP کی جانب سے لیڈیز ونگ کی طرف سے ریلی نکالی گئی ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں یہاں لیڈیز ونگ کی سربراہ، آئیے مزید ان سے معلومات کرتے ہیں۔ UP میں کون کون سے امیدوار نامزد ہیں؟ سائیں منیر حیدر شاہ ملک اسد چنگے GDA جا امیدوار SUP اچھا GDA کے امیدوار ہیں
जो हम इस मुल्क जो 40 साल से हुकूमत कर रहा है पूरी सिंध में, स्पेशली डिस्ट्रिक्ट जामशोरो में, हम उसे बताने आए हैं, देखो ये अवाम हमारे साथ है या तुम्हारे साथ, तुमने किया क्या है। और वो पूछते हैं हे कौन जो मेरे सामने आओ, देखो हम हैं, बेटियां माएँ बहनें हैं, आओ आप हमारे सामने तो हमें तो पता ही नहीं आप हो भी या नहीं। ये कोटड़ी की हालत देखें आप, इस तालका हॉस्पिटल है, जाके कोई देखे कि उसमें एक सिरिंज तक नहीं मिलती। ये अवाम है, इनके वोटों पे आप बादशाह बने हुए हो, कम से कम इन्हें सहूलतें तो दो, बुनियादी सहूलतें। बच्चे हमारे खुदकशी कर रहे हैं और आप आराम से बैठे हुए हो। ये हुकूमत है, लानत बेचती है ये अवाम आपकी हुकूमत में। हम अपने इस मलिक चंगेज़ को, साईं मुनीर हैदर शाह को इंशाल्लाह विन करेंगे इसी कोटड़ी तालका से, ताकि आप देखते रह जाओ कि पैसों से आप बंदे तो खरीदते हो, हौसले नहीं। इनके लिए सबसे बड़े अल्फाज ही मेरे ये होंगे कि 15 साल मुसलसल इस एरिया से वही जीतते आ रहे हैं। इस यहाँ मतलब जामशोरो में पूरे ज़िले में मलक असद का राज है, इस तरह से राज है जैसे वो उनके बाप की जागीर हो। उन लोगों ने इस तरह से कब्जा किया हुआ है, लेकिन इस कब्जे में हम इंसान अगर कहीं किराए पे घर भी लेते हैं उसे संवार के रखते हैं, लेकिन जिनकी हुकूमत है, हुकूमत के बावजूद उन्होंने हमारे इस एरिया को, हमारे इस मुल्क को सिर्फ डुबोया है। हमारी औरतों को भीख मांगने पे मजबूर किया है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के नाम पे फीमेल्स के साथ इतनी ज़्यादतियाँ, इतने जुल्म वहीं पे मर जाती है। इन लोगों को उन चीज़ों पे भीख मांगने पे मजबूर पीपल्स पार्टी ने किया है। अच्छा, इस ओर से आप क्या कहेंगे, जिस तरह से आपने रैली निकाली है तो अभी कामयाबी मुमकिन है या नहीं? इंशाअल्लाह हमारी कामयाबी मुमकिन है, क्योंकि उनके साथ वो मर्द हैं जो 2000 रुपये के लिए अपनी बीवियों को खुद उठा के ले जाके पैसे निकलवाने के लिए छोड़ के आते हैं फ्रेंचाइज पे। हमारे साथ वो बहनें हैं जो बिना पैसे, बिना किसी के अपने किरायों पे, अपने पैसों पे, अपने खर्चों पे हमारे साथ कटी हुई हैं। वो लोग कहते हैं हमारी पंडाल फुल करो, आ जाओ, आपको हम 2000 रुपये देते हैं। हमारे पास जितनी भी बहनें माएँ आज हमारे साथ मौजूद है, हमारी पूरी रैली में जितनी भी फीमेल्स हमारे साथ मौजूद है, सब सिर्फ और सिर्फ इनसे निजात के लिए, तारे और ताले चाबी को जिताने के लिए, मुनीर हैदर शाह और मलिक चंगेज़ को जिताने के लिए, उनकी मोहब्बत में उनके लिए दिल से यहाँ पे हम सरदाराना निज़ाम को कंडेम करते हैं और उनके खिलाफ जो है ना, हम सिंध बचाने के लिए और जो GDA के उम्मीदवार हैं उनकी सपोर्ट के लिए हम रोडों पे, ये रैली पे निकले हैं। उनको साथ दीजिए। हमारी जो है ना साईं ज़ैन शाह साहब और मुनीर हैदर शाह और मलिक चंगेज़ खान को ज़बरदस्त अक्सरियत से मेजॉरिटी के साथ कामयाब कीजिएगा। यही हमारा मैसेज है आज के। ये रैली इस चीज़ का ऐलान करती है और ये आपके तसलसल से ये मैं बताना चाहता हूँ कि GDA और मलिक चंगेज़ की फतेह का निशान है। ये आपको जो रैली दिखाई दे रही है, ये वाज़ह इस चीज़ का सबूत है कि 8 फरवरी को इंशाअल्लाह जामशोरो कोटड़ी से GDA जो भी हमारे इत्तेहादी है इंशाअल्लाह वही जीतेंगे, फतेह हमारी होगी। शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ इरफान मरीक के मुताबिक शिकागो फ्रंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से 500 गुडी बैग्स और 150 स्कूल के ड्रेस प्राइमरी बॉयज स्कूल ठट्ठा में बांटे गए, जो कि काशिफ इकबाल थैलेसीमिया के सेंटर की टीम की जानिब से बच्चों में तकसीम किए गए, जिसमें खालिद सलीम, शमाइला खालिद और ठट्ठा के डेंटल सर्जन डॉक्टर अमीर अली इससे पहले इसी स्कूल में सब बच्चों में स्वेटर बांटे, स्कूल बैग और दूसरी अशिया बांटी गई थी। बहावलनगर से खबर शामिल करते हैं हमारे डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार ज़फरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक सब्जी मंडी बहावलनगर में सहूलियात की अदम दस्तयाबी, डिप्टी कमिश्नर बहावलनगर की हरधर्मी मार्केट कमेटी वालों के खिलाफ गैर कानूनी कार्रवाइयाँ करने और आड़तियों की बिला जवाज गिरफ्तारी के खिलाफ मुकम्मल हड़ताल। तफसीलात के मुताबिक आज सब्जी मंडी बहावलनगर में मंडी के अंदर किसी भी किस्म की सहूलियात मौजूद न होने, आड़तियों फड़ी दुकानदारों के खिलाफ मनमानी गैर कानूनी कार्रवाई करने और गिरफ्तारी के खिलाफ कमीशन एजेंट्स, आड़तियों फड़ी दुकानदारों ने मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल करके सब्जी और फलों की फरोख्त का मुकम्मल बाइकआउट किया, जिसकी वजह से बहावलनगर शहर में सब्जियों और फलों की किल्लत पैदा होने से कीमतों में बेपनाह इजाफा हो गया है और लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। आड़तियों फड़ी दुकानदारों ने एहतजाजी मुजाहरे में खिताब करते हुए कहा है कि इनको मंडी के अंदर किसी किस्म की सहूलियात मौजूद ना है, मंडी में पीने का पानी तक ना है, कोई वाशरूम ना है। गर्मियों में सर्दियों के इस मौसम में झोंपड़ी जैसी जगहों पर खुले आसमान तले काम करने में मजबूर हैं।
खबर शामिल करते हैं हरुणाबाद से। हरुणाबाद की सूबाई असम्बली के हल्का PP 241 से जमात इस्लामी पाकिस्तान के उम्मीदवार सूबाई असम्बली प्रोफेसर मारूफ आसम ने ऑन न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि इलाके की तामीर और तरक्की जमात इस्लामी का अव्वलीन मिशन है। कोरोना वायरस और सैलाब के दिनों में हमारी टीम ने शहरियों की मदद से करोड़ों रुपए बदहाल अवाम पर खर्च किए। महदूद वसाइल के बावजूद जमात इस्लामी हज़ारों यतीम बच्चों की कफालत, कर्ज़े हुस्ना, एम्बुलेंस सर्विस, हज़ारों बेसहारा अफराद तक राशन पहुँचा रहे हैं। कौम साबिका हुक्मरानों की जाली दावों से तंग आ चुकी है। इनके पास कारकर्दगी दिखाने को कुछ भी नहीं। ये अब फिर झूठे वादे कर रहे हैं। नवाज लीग पीपल्स पार्टी गुज़िश्ता 3 दहाइयों से इक़्तिदार में है। इनकी वजह से मुल्क 80,000 अरब का मकरूज़ है। सालाना 5,000 अरब की करप्शन होती है। उन्होंने मुल्क पर IMF, वर्ल्ड बैंक की पॉलिसियाँ मुसल्लत की हैं। महंगाई और बेरोज़गारी आम की और अवाम के लिए सांस लेना भी दुश्वार बना दिया है। 1.25 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। लाखों नौजवान बेरोजगार हैं। आम आदमी परेशान हाल, जबकि हुक्मरान अशराफिया जागीरदार वडेरे मजे में हैं। उन्होंने कहा है कि महदूद वसाइल और इक़्तिदार में न होने के बावजूद जमात इस्लामी ने अवामी खिदमत की मिसालें कायम की। मुल्क के अंदर निज़ाम चल रहा है, यूँ महसूस होता है कि जैसे कोई खुफिया ताकत जो है वो हमें कंट्रोल कर रही है। अदालतें जो हैं वो भी आज़ाद नहीं हैं और अदालतों पर आवाम का इत्मीनान जो है वो उठ चुका है। इसी तरह तमाम हलके जो हैं वो एक मखसूस लोगों की तरफ लोग जो हैं उसको डील कर रहे हैं और उसको कंट्रोल कर रहे हैं। यूँ महसूस होता है कि जैसे ये लोग जो हैं वो बैरून मुल्क से हदायत लेते हैं और उनकी पॉलिसियाँ हम पर मुसल्लत करते हैं और ये लेते तो हमसे तनख्वाह हैं, लेकिन ये उनके एजेंट बनकर इन्होंने मुल्क को गिरवी रखा हुआ है और पाकिस्तान को इस्तेमाल के चुंगल में इस तरह जकड़ दिया है कि हमारी नस्लें जो हैं वो नस्ल दर नस्ल हम मकरूज से मकरूज तर होते चले जा रहे हैं। हालांकि पाकिस्तान के अंदर वसाइल की कमी नहीं है और ना ही ये गरीब मुल्क है और आवाम के अंदर टैलेंट भी मौजूद है और ये इन हुक्मरानों की पॉलिसियों की वजह से हमारा टैलेंट जो है वो बैरून मुल्क जा रहा है, निकल रहा है, जा रहा है। तो ये हमें इस वक्त बहुत अहम ज़रूरत है इस बात की कि हम एक ऐसी मुखलस क़यादत जो है वो लेके आएँ जो पाकिस्तान को इस्तेमाल के चुंगल से भी आज़ाद कराए और अपने टैलेंट को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के अंदर ऐसी पॉलिसियाँ वज़ा करें कि यहाँ पर लोग जो हैं वो बाहर जाने के बजाय लोग बाहर से यहाँ आकर कारोबार करने को तरजीह दें और यहाँ पर आके तालीम हासिल करें। लेकिन हमारे ये हुक्मरान जो हैं इन्होंने हमें उनका गुलाम बना रखा है। असल में आप ये देखें कि गुलामी तक़सीम हिंद के बाद हिंदुस्तान आज़ाद हुआ है, पाकिस्तान को एज इट इज़ जो है वो इस्तेमाल का गुलाम ही चला आ रहा है। खबर शामिल करते हैं हरुणाबाद से। जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद के जाले परवेज़ अख्तर अब्बासी ने लाहौर के हल्का NA 127 में बिलावल भुट्टो जरदारी की इलेक्शन मुहिम चलाने के लिए डेरे डाल लिए। हरुणाबाद के रहायशी जुल्फ़कार अली भुट्टो के जाले परवेज़ अख्तर अब्बासी ने सर्द मौसम की परवाह किए बगैर बिलावल भुट्टो जरदारी की इलेक्शन मुहिम के लिए बच्चों समेत लाहौर के हल्का NA 127 में डेरे डाल लिए और हरुणाबाद से लाहौर पहुंचकर इंतखाबी सरगर्मियों में मसरूफ़ हो गए हैं। परवेज़ अख्तर अब्बासी का कहना है कि बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद अवामी सियासी जमात है जो वफाक की अलामत है और पाकिस्तान को सियासी और माशी बहरान से निकाल सकती है और वक्त का तकाजा है कि बिलावल भुट्टो की क़यादत में मुल्क भर में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को कामयाब करवाया जाए और आइंदा बनने वाली हुकूमत में वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो होंगे और लाहौर से बिलावल भुट्टो को कामयाब करवाएंगे। हुजा शाह मुकीम के हल्का PP 186 उकारा 2 की आज़ाद उम्मीदवार राय मुश्ताक अहमद खरल के गांव 23D में जलसा में खिताब करते हुए सरबराह अल मोहसिन ग्रुप साबिक MPA सईदा जुगनू मोहसिन करमानी ने IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर से मुतालबा किया है कि मेरे कारकुनों ज़हूर और तैयब वगैरह को फ़ोन पर मुबैना धमकियाँ देने वाले DPO बहावलपुर अब्बास शाह के खिलाफ महकमाना कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। उन्होंने कहा कि आज़ाद ग्रुप के ज़िला उकाड़ा में जलसा को रुकवाने वाला DPO बहावलपुर कौन होता है, इसके खिलाफ एक्शन लिया जाए। कि अपने ओहदे के लिए, अपनी IG शिप की शान के लिए, अपने मेरिट एंड एप्लीकेशन ऑफ लॉ एंड ऑर्डर के लिए जिसका तुमने हलफ उठाया, डिसिप्लिन करो। अपने DPO बहावलपुर अब्बास शाह को डिसिप्लिन करो। वो कौन होता है? मेरे साथियों को यहाँ फोन करके कहने वाला कि यहाँ
जलसा नहीं होगा एक आजाद ग्रुप का, जिसकी बानी मैं हूं, अलमोहसिन ग्रुप के आजाद जलसे का MPA इंशाल्लाह राय मुश्ताक के लिए जलसा त्रिवेदी में क्यों नहीं हो सकता? कौन होता है तुम्हारा DPO? उस्मान। यहाँ पर मेरे साथियों को फोन करके, जहूर शाह को, तैयब को फोन करके थ्रेटन करने वाला, उस पर डिसिप्लिनरी एक्शन लो उस्मान। अगर तुम हकीकतन सारे पंजाब के IG हो, डिसिप्लिनरी एक्शन लो और बताओ हमें। कराची ऑन न्यूज और इत्तेहाद टाउन मोहम्मद खान पुलिस चौकी की जानिब से एहसान मोहतसिन इक़दाम 3 रोज से लापता 6 साला बच्चा ढूंढ निकाला। गुज़िश्ता 4 रोज से लापता 6 साला ज़ैनुल आबिदीन वल्द स्पेन गुल इत्तेहाद टाउन का रिहायशी ज़ैनुल आबिदीन घर से निकला तो चलते चलते ईदगाह मोड़ पर शहरी ताहिर के घर पहुंच गया। ऑन न्यूज पर खबर नशर होते ही बच्चा ईदगाह मोड़ पर होने की इत्तला मौसूल हो गई, जिसकी इत्तला एंकर पर्सन ऑन न्यूज मोहम्मद आमिर ने पुलिस चौकी इंचार्ज मोहम्मद खान गुलाम मुर्तजा को दी। इत्तला मिलते ही पुलिस चौकी मोहम्मद खान पुलिस नफरी ने मौके पर पहुंचकर बच्चे को अपनी तहवील में लेकर वर्सा को इत्तला कर दी। इत्तला मिलते ही वर्सा बच्चे को लेने मोहम्मद खान पुलिस चौकी पहुंच गए, जहां हेड कांस्टेबल नवीद अली ने कानूनी कार्रवाई करते हुए बच्चे को वर्सान के हवाले कर दिया। वर्सान की जानिब से चौकी इंचार्ज गुलाम मुर्तजा, पुलिस नफरी और ऑन न्यूज के इसी इकदाम को खूब सराहा और मोहम्मद खान पुलिस चौकी सिंध पुलिस के नारों से गूंज उठी। कराची NA 242 UC3 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से बड़ा इक़दाम, कायम खानी कॉलोनी में दरीना मसला हल, 2 करोड़ से ज़ायद फंड से तामीर होने वाले रोड पर काम शुरू कर दिया गया। मुख्तलिफ सियासी जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले कारकुनान की बड़ी तादाद ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत अख्तियार कर ली। शमूलियत अख्तियार करने वाले कारकुनान को NA 242 से आम इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नशिस्त से कौमी असम्बली के उम्मीदवार कादिर मंदुखेल ने फूलों के हार पहनाकर वेलकम किया। कराची से एंकर पर्सन ऑन न्यूज मोहम्मद आमिर मौजूद हैं UC3 कायम खानी कॉलोनी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी ऑफिस में, जहां कादिर मंदुखेल से मुल्की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की जा रही है। बिल्कुल हमारे साथ मौजूद है NA 242 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की निश्चित से आम इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले कादिर खान मंदुखेल साहब। अच्छा सर, आज PTI रोनमा की जानिब से अलीम आदिल शेख की जानिब से एक बयान सामने आया जिसमें कहा गया है कि अपने वोटर्स को उन्होंने पैगाम दिया है और वर्कर्स को पैगाम दिया है कि जो किसान पीपल्स पार्टी के आंसू है या मगरमच्छ के आंसू है, तो इस पर अभी तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किसी रोनमा का बयान सामने नहीं आया, तो आप क्या कहेंगे? PTI का तो पहले हम सफाया करा चुका है, 6ठे नंबर पे भेज दिया है, तो क्या मुकाबला करेंगे अलीम आदिल शेख, क्या मुकाबला करेंगे शहबाज शरीफ को यहाँ से भगा दिए मैंने, मुस्तफ़ा कमाल को पहले ही 4थे नंबर पे भेज चुका हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह 9 अरब 20 करोड़ के तरक्याती काम यहाँ मंजूर करा चुके हैं। पानी के 50 अरब के मंसूबा बना चुका हूँ, पैसे मुख्तस रहने के जो शहबाज शरीफ ने आइन टाइम पे धोखा दिए है। गैस की लाने जगह जगह चल रही है, 5 अरब 20 करोड़ के गैस की लाने मेगा प्रोजेक्ट के साथ आपके सामने है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि या अल्हम्दुलिल्लाह पहले मेरे पास 1 रुपए का काम नहीं था, आज मेरे पास अरबों रुपए का काम है। आप अपने आंखों से देख सकते हो, जगह जगह रोड, जगह जगह सीवरेज, जगह जगह पानी की लाइनें बिछा रहा हूँ। आज कायम खानी में 2 करोड़ से ज़ायद की लागत से आप रोड तामीरात का जैसे ही काम शुरू हुआ, दूसरी सियासी जमातों से एक बड़ी तादाद में कारकुनों ने शमूलियत इख्तियार की है, तो क्या कहेंगे आप? मैं ये कहूँगा कि ये कारकर्दगी बेस का इलेक्शन है, जो कारकर्दगी दिखाएगा वो इलेक्शन। यहाँ 33 साल में किसी ने 1 रुपये का काम नहीं किया है, मैंने अरबों रुपए का काम करा है। तो यकीनन लोग आप देख रहे हैं आपके सामने, PTI से, मुस्लिम लीग नून से, MKM से लोग हर प्रोग्राम में, बल्कि आज तो डबल शमूलियती प्रोग्राम था UC3 का, जहां रहीम शाह वाइस चेयरमैन है, जमरोज़ चेयरमैन है और उमर दरा सीनियर रहनुमा है। ये इनकी मेहनत है, इनकी मोहब्बत है और ये काम इंशाल्लाह जारी रहेगा। गुज़िश्ता रोज़ MKM पाकिस्तान के जो मुस्तफ़ा कमाल है और आपके मद्दे मुकाबिल भी है, उन्होंने एक बड़ी तादाद जलसे में देखकर आवाम को आई लव यू कहा और उन्होंने ये भी कहा कि इस तरीके से आज तक मैंने अपनी वाइफ को भी नहीं कहा। तो आज इतना जमे हजूम है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों का, तो ऑन न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से आप क्या कहेंगे अपने कारकुनों? मैं अपने जो कारकुन है वो मेरे दिल में बसते हैं। ये खुशाइन बात है, जो कल तक आई किल यू का नारा था आज आई लव यू बदल के मैं खुशामदीद कहता हूँ। अब रुक करते हैं शहर कायद बल्दिया टाउन PS 112 का, जहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नशिस्त से आम इंतखाबात में सूबाई असम्बली के उम्मीदवार आसिफ मूसा की ऑन न्यूज़ से खसूसी गुफ्तगू। कराची से एंकर पर्सन ऑन न्यूज़ मोहम्मद आमिर मौजूद हैं PS 112 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी ऑफिस में, जहाँ आम इंतखाबात के हवाले से आसिफ मूसा से गुफ्तगू की जा रही है। जी मोहम्मद आमिर, अपडेट कीजिएगा ऑन न्यूज़ के नाज़रीन को। जी बिल्कुल, PS 112 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई उम्मीदवार हमारे साथ मौजूद है। अच्छा आसिफ भाई, यहाँ पर बहुत बड़े
मार्जिन में आज लोगों ने शमूलियत इख्तियार की है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, क्या समझते हैं कि 8 फरवरी को तीर चलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आप आए। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जोग दर जोग और मुख्तलिफ़ पार्टियों के लोग शामिल हो रहे हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इस बल्दिया टाउन और ख़ास तौर पर इत्तेहाद टाउन में अगर किसी पार्टी ने काम किया है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने काम किया है। काम किया है तो जमरोज़ खान ने किया है, काम किया है तो रहीम शाह ने किया है, काम किया है तो उमर दराज ने किया है। तो इसीलिए इन सारे हालात वाक़यात को देखते हुए मुख्तलिफ़ बरादरियों के लोग, मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के लोग वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो के विज़न को देखते हुए, सोचते हुए, समझते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो रहे हैं। और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा 8 फरवरी को पूरे कराची, ना सिर्फ सिंध बल्कि पूरे पाकिस्तान में सिर्फ़ और सिर्फ तीर चलेगा और तमाम कारकुनान जाले और पाकिस्तानी अवाम चेयरमैन बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म बनाएगी। और इंशाअल्लाह जो PS 112, PS 113, NA 242 बल्कि पूरी केमारी और कराची में अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्लीन स्वीप करेगी। NA 242 PS 112 की आवाम तीर में कमान रख चुकी है, तो 8 फरवरी को तीर की रेंज होगी, कहाँ तक होगी? इस तीर की रेंज तो पूरे पाकिस्तान में होगी। मैं आपको एक बात बताऊं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो एक जमहूरी पार्टी है, वो किसी के कंधे पे बैठ के नहीं आई। और इस पार्टी के जो कायदीन से लेकर कारकुनों तक उन्होंने शहादत दे दी हैं। ये उमर दराज यहाँ मौजूद है, उनके वालिद साहब ने भी शहादत दी। शहीद बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उन्होंने इस पाकिस्तानी अवाम और पाकिस्तानी कौम के लिए शहादत दी। मेरी शहीद बहन बीबी बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, उन्होंने भी इस पाकिस्तानी कौम के लिए शहादत दी। आप मुझे बताओ किसी और पार्टी का कोई ऐसा लीडर जो इस आवाम के दरमियान रहकर और शहीद हुआ हो? हमने जेलें काटी हैं, हमने शहादतें सही हैं, और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का लगता है जिगर चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब वो आवाम के दरमियान मौजूद हैं। गरीब की बात करते हैं, आवाम की बात करते हैं और इस पाकिस्तान की बात करते हैं। इसीलिए अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान बिलखसूस PS 112 NA 242 के अंदर सिर्फ और सिर्फ तीर चलेगा। क्या चलेगा? तीर चलेगा। क्या चलेगा? 249 था, अभी NA 242 बन गया। माजी में देखने में आया यहाँ पर जो सूबाई असम्बली के भी उम्मीदवार थे वो अपने साथ 8-8 गनमैन लेके घूमते थे, तो आपकी जानिब से ऐसा कुछ देखने में नज़र नहीं आ रहा है। इस टाइम NA 242 PS 112 आप आवाम के लीडर हैं और उनकी प्रॉपर्टी इस टाइम आप, तो क्या कहेंगे? भाई हम आज तो जो इलेक्शन आज लड़ रहे हैं हम अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान और जाले, चाहे आसिफ मूसा हो, सलाम आफरीदी हो, रहीम शाह हो या उमर दराज हो, हम इलेक्शन हो या ना हो हम आवाम के दरमियान रहते हैं और आवाम की खिदमत करते हैं, चाहे वो किसी भी प्लेटफार्म से हो। यहाँ के रोडों के मसले, सीवरेज के मसले, पानी के मसले, हमारा उमर दराज कोई MP MLA नहीं है लेकिन यहाँ पे काम कर रहा है। रहीम शाह आज चेयरमैन है, जमरोज़ खान आज चेयरमैन है, फ़हीम आज कौंसलर है, सिकंदर आज कौंसलर है। लेकिन जो इस इत्तेहाद टाउन के और कायम खानी कॉलोनी के, इस बल्दिया टाउन के जो मसले मसाइल अरसा दराज से हल होते जा रहे हैं, तो ये हमारे कारकुनान हल कर रहे हैं। बहुत सारे लीडर आए, यहाँ से एक और लीडर आया जो कि अभी हालिया वज़ीर आज़म भी मुंतखब हुआ, वज़ीर आज़म बना, लेकिन वज़ीर आज़म बनने के बाद ना उसने इस बल्दिया टाउन के लोगों के लिए कोई पैकेज दिया, ना कोई पानी का पैकेज, ना कोई सीवरेज का पैकेज, ना कोई रोड का पैकेज। हाँ, उसने कुछ नहीं दिया, लेकिन यहाँ के लोगों ने उसको वोट दिए थे और उसने उन वोटों का बदला ये दिया कि इस्लामाबाद बैठकर और सिर्फ यहाँ की आवाम के साथ ज़्यादती की। कोई प्रोजेक्ट नहीं, कोई ऐसा मंसूबा नहीं जो इस बल्दिया टाउन की और मेरे बल्दिया टाउन की आवाम को उसने दिया हो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लोग इसलिए वोट देंगे और सपोर्ट करेंगे कि हमारा एक एक कारकुन, वो वज़ीर आज़म तो नहीं बने, लेकिन हमारे जो कारकुनान और जाले हैं वो आवाम के वज़ीर आज़म ज़रूर हैं, वो आवाम के दिलों में रहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो नुमाइंदगी है वो सारे हमारे दोस्त जाले इलाके में रह कर, आवाम के दरमियान रहकर और अपना काम कर कर, अपना मंशूर बयान कर कर वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारे कारकुनान और जाले आवाम की खिदमत कर। 249 अब जो है NA 242 बन गया, जिसे अवामी हल्कों में जादूगर हल्का भी कहा जाता है। यही सवाल जब हमने कादिर खान मंदूखेल से किया तो उसने कहा कि मैं सूरतुल नास कसरत से पढ़ता हूँ जिसकी वजह से मैं गायब नहीं हूँ। तो आप भी कोई ऐसा लाए अमल इख्तियार करेंगे कि जिससे आप जीतने के बाद आवाम में हाजिर रहें? देखें, आपको मैंने पहले भी ये बताया और पहले भी ये कहा कि हम ना MPA थे ना MNA थे, हम सिर्फ एक पार्टी अहदेदार थे, एक सिर्फ अदना सा पार्टी के कारकुन थे।
تو ہم تب بھی عوام کے درمیان تھے اور ہم جیتے ہارے وہ بات کی بات ہے، لیکن ہم پہلے بھی عوام میں تھے، اب بھی عوام میں ہیں اور آنے والے وقت میں بھی انشاءاللہ عوام میں رہیں گے۔ بالکل ہمارے ساتھ موجود تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما عاصم موسیٰ جو آن نیوز کے پلیٹ فارم سے گفتگو کر رہے تھے، کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد عامر، آن نیوز کراچی۔ کراچی سے رپورٹ کر رہے ہیں حفیظ الرحمان سیال۔ ساؤتھ زون پولیس کی بروقت کارروائی 9 سالہ بچی کو اغوا کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ آرام باغ پولیس نے دوران گشت بزنس روڈ پر کارروائی کی، گارڈن کے علاقے سے اغوا کر کے لے جانے والی بچی بازیاب کرا لی۔ گرفتار ملزم 9 عمر ہے، بچی کو زیادتی کی نیت سے اغوا کر کے لے جایا جا رہا تھا۔ گرفتار ملزم عادی ملزم ہے، اس کے قبضے سے سولجر بازار سے چوری کی گئی موٹر سائیکل برآمد کی گئی ہے۔ میں ایس ایچ او آرام باغ انسپیکٹر عبدالرسول بھوگیو آج جو ہے اردو بازار پہ چیک ان میں کھڑے ہوئے تھے تو بائک کو روکا تو ادھر سے بچی نے رونا شروع کر دیا، تو ہم نے اس سے معلوم کیا کہ نام وغیرہ آپ کا کیا ہے اور وہ کہاں کی رہائش ہے، تو انہوں نے بتایا کہ میں گارڈن کی رہائش ہوں اور یہ لڑکا جو ہے مجھے ادھر سے اغوا کر کے لے جا رہا ہے کسی نے غلط نیت کے ارادے سے۔ تو پھر اس سے جب لڑکے سے انٹروگیٹ کیا تو یہ پہلے بھی جو ہے نبی بخش پہ جو پی ایس نبی بخش پہ چالان ہوا ہے، اور جب اس کی بائک وغیرہ کی جو ہے وہ معلومات کی انٹروگیٹ کیا تو وہ پی ایس سولجر بازار کی چوری ہوئی گاڑی ہے، اور یہ جو ہے ہیبیچول کرمنل ہے، اور بچی کو جو ہے اس کے والدین کو بلا کے اس کے حوالے کر دیا۔ میں محمد الیاس بچی کا نانا ہوں۔ میرے بچی گم ہو گئی تھی، کوئی لڑکا اسے اغوا کر کے لے جا رہا تھا، تو میں آرام باغ تھانے کے ایس ایچ او صاحب جناب عبدالرسول بھوگیو صاحب کا بہت مشکور اور ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، ساتھ ان کے عملے کا بھی کہ جن کی کاوشوں سے میری بچی مجھے صحیح سلامت مل گئی، اور میں اگین ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں، اور اس کے خلاف مزید جو ہے قانونی کارروائی کر رہے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔